अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों। आजमाइश बहुत से निकाह उलट देती है, कहीं पारसाई का, कहीं सबक का, कहीं इंसानी हमदर्दी का और कहीं इखलाक का। खोटे को खरे से अलग करने का कुदरत का यही तरीका है। गुर्दे की पथरी का आसान इलाज। गुर्दे की पथरी की शिकायत हो तो 40 दिन खीरा खाएं और बहुत मुफीद साबित होता है। लेमू पर नमक डालकर गर्म करके चूसने से हाजमा दुरुस्त हो जाता है। नीम के पत्ते पानी में उबालकर सर धोने से जुएं मर जाती हैं। अमरूद सोते वक्त खा लो, डिप्रेशन कम होगा। अगर पीले हल्के रंग का पेशाब आए तो आप अंदरूनी तौर पर फिटफाट हैं। माल्टे का जूस पीने से पीलापन दूर हो जाता है। अनार के छिलकों का एक छोटा सा टुकड़ा चबाने से पुरानी खांसी दूर हो जाती है। एक छोटा सा टुकड़ा अनार के छिलके का चबाने से पुरानी खांसी खत्म हो जाएगी। हल्दी जिगर को ख़राब होने से बचाती है। वीडियो को शेयर ज़रूर करें। नीम गर्म दूध में 1 चम्मच रोगन बादाम डालकर सुबह शाम पीने से चक्कर आना और दिमागी खुश्की हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। चर्बी पिघलाने के लिए रोज़ाना दही का इस्तेमाल करें, बहुत मुफीद साबित होती है। फालसे का शरबत गैस के खतरे के लिए मुफीद है। पानी पीकर फौरन सोने से आपके दिमाग को नुकसान होता है। बादाम का तेल बदन पर लगाने से जल्द नरम और हमेशा के लिए मुलायम रहती है। शहद में ज़ीरा पीसकर चाटने से पेट दर्द दूर हो जाता है। अद्वियात को छोड़कर घर में मेथी ले आओ। अगर आप 11 घंटे से ज़्यादा बैठे रहते हैं तो जान ले 50% उम्मीद है कि आप 2 साल में बीमार हो जाएंगे। कमज़ोर मैदे वाले एहतियात करें, मैदा ख़राब हो तो ठीक होने लगता है। बदहज़मी और कब्ज़ दूर हो जाती है। हरीड़ का दाने सुबह शाम खाएं, दूध के हमरा लें तो ज़्यादा बेहतर है। ये एक ख़ानदानी राज है, इससे मैदा भी तंदुरुस्त रहता है, बाल भी सफ़ेद नहीं होते। जिनकी पलकें गिनी हों वो दिमाग के तेज़ होते हैं। जो रात को बकरी का दूध पीते हैं वो अगले दिन जितना चाहें काम करें, थकेंगे नहीं। एक हफ्ता रोज़ाना अंजीर को पानी में भिगोकर सुबह खाली पेट पीने से बाल मजबूत हो जाते हैं, बाल गिरना बंद हो जाएंगे, जिस्म में नया खून पैदा होगा। इमली का शरबत निहार मुंह पीने से चंद दिनों में मोटापा गायब हो जाता है। कद्दू ज़्यादा खाने वाले लोगों को सुकून की नींद आती है। वीडियो को लाइक ज़रूर करें। थोड़े से बादाम पीस लें। अपने चाय में दूध की बजाय शहद मिलाएं। इस चाय के मुसलसल इस्तेमाल से आपकी बिनाई इंतहाई बेहतरीन हो जाएगी। मर्द की मर्दानगी कम होने लगे तो लौंग वाला पानी पिलाओ और होंठ काले हों तो तोरी वाला हलवा खा लो। जिनके दिल के अमराज हों वो आलू बुखारा खाए। जिस्मानी ताकत और कमज़ोरी के लिए 3 खजूरें बहुत फ़ायदेमंद हैं। बाल सेहतमंद रखना चाहते हो तो 1 कप चाय में अदरक डालकर पी लो। चंद ग़िज़ाएँ ऐसी हैं जो आपको बहुत ताकत देंगी। देसी घी, बकरे का गोश्त, चने की दाल,
کھجور، انار، سیب، انڈا اور انجیر۔ مسور کی دال کھانے سے انسان کا دل نرم ہو جاتا ہے۔ جو لوگ مسور کی دال کھاتے ہیں ان کو بہت جلد رونا آ جاتا ہے۔ جن کی پلکیں گنی ہوں وہ دماغ کے تیز ہوتے ہیں۔ جو رات کو بکری کا دودھ پیتے ہیں وہ اگلے دن جتنا چاہیں کام کریں بالکل تھکیں گے نہیں۔ جس انسان کو آنکھوں کی مرض کی شکایت ہو اس کو مچھلی کھانا آنکھوں کے لیے بہت نقصان دہ ہے۔ مردانہ طاقت کا تیل جو نہ مرد کو بھی مرد بنا دے، نر کچھوے کا گوشت جو ابھی ابھی جوان ہوا ہے، آدھا کلو مرغے کا گوشت جو زندہ 3 پاؤ سے زیادہ نہ ہو، آدھا کلو روغن مال کنگنی، 1 کلو روغن ترتیب سن لیں۔ مردانہ طاقت کا تیل تیار کرنے کے لیے روغن مال کنگنی کو تانبے کی کڑاہی میں ڈال کر گرم کر لیں اور کچھوے اور مرغے کا گوشت موٹا موٹا قیمہ کر کے اس میں ڈال دیں اور قیمے کو اتنا فرائی کریں کہ وہ سیاہ ہو جائے۔ کڑاہی کو چولہے سے اتار کر ٹھنڈا کر لیں۔ ٹھنڈا ہونے پر اتار کر تیل محفوظ کر لیں۔ 10 قطرے روزانہ اپنے عضو کی مالش کریں۔ نچلا اور کیپ والا حصہ چھوڑ دیں اور پھر کمال دیکھیں کہ یہ کیا کرتا ہے یہ نسخہ۔ جو انسان ضعیف ہو جائے یا بہت کمزور ہو جائے اس کو گوشت میں دودھ پکا کر کھلائیں، اس سے بہت طاقت بڑھتی ہے۔ خالی پیٹ بھگوئے ہوئے اخروٹ کھانے سے بال لمبے اور گنے ہو جاتے ہیں، دانت مضبوط ہو جاتے ہیں، ڈپریشن اور سٹریس کو دور کرتے ہیں، موڈ کو خوشگوار بناتے ہیں۔ جب انسان مسکراتا ہے اس سے اعصابی تناؤ کی شدت کم ہو جاتی ہے اور دل پر دباؤ بھی کم آتی ہے۔ خارش والی جگہ پر پیاز کا رس لگانے سے خارش میں آرام آ جاتا ہے۔ گرم دودھ میں تھوڑی سی سونف ڈال کر پینے سے کمر کے درد سے ہمیشہ کے لیے چھٹکارا مل جاتا ہے۔ آئرن کی کمی کو دور کرنے کے لیے پالک اور گوبھی کا استعمال کریں۔ جس انسان کو کمزوری ہو جائے ورزش کرنے سے کمزوری دور ہو جاتی ہے۔ تربوز اور کھیرا کھانے کے بعد پانی نہیں پینا چاہیے کیونکہ اس سے ہیضہ ہونے کا ڈر ہوتا ہے۔ کھانے کے فوری بعد سو جانے سے کان بہرے ہو جاتے ہیں۔ آپ اپنے ہاتھ نرم، ملائم اور خوبصورت کرنا چاہتے ہیں تو اپنے ہاتھوں پر دہی کا لیپ کریں۔ کچھ دیر بعد ان کو دھو لیں، ہاتھ نرم اور ملائم گورے ہو جائیں گے۔